बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जनाब, सबसे पहले कप्तान का कमाल यह है कि कप्तान सरप्राइज़ देता है। कप्तान आउट ऑफ द बॉक्स जाके कोई ऐसा काम करता है कि मुखालफिन तो हमेशा ही परेशान होते हैं, लेकिन खान के चाहने वाले और खान के जो अपनी पार्टी के वर्कर्स हैं उनके लिए भी बड़ा हैरान कुन मामला होता है। आज कप्तान ने पंजाब के अंदर एन उस मौके के ऊपर, जब आप देखें कि लॉन्ग मार्च शुरू होने वाला है, यानी खान साहब ने आज जलसा ननकाना पंजाब के अंदर किया है और ज़िमनी इलेक्शन है, और ज़िमनी इलेक्शन कोई ज़्यादा दूर नहीं है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला कर दिया है 16 तारीख को इलेक्शन होना है, जिसके अंदर एक मुल्तान की सीट है, उसके बाद आप देखें 3 सूबाई असम्बली की सीटें हैं, फिर फैसलाबाद वाली सीट है और इधर से ननकाना वाली सीट है। ये सीटें होने के बावजूद इमरान खान ने अचानक पंजाब में अपना सबसे बड़ा खिलाड़ी बरतरफ कर दिया है। मैं आपको बताऊं, अगर किसी हुकूमत को आप देखना चाहते हैं, मिसाल के तौर पे मैं विफाकी हुकूमत की बात करता हूं। विफाकी हुकूमत में सबसे इंपॉर्टेंट ओहदा वजीर आजम का होता है, और दूसरे नंबर के ऊपर वजीर दाखिला का होता है, तीसरे नंबर के ऊपर वजीर खारजा का होता है, चौथे नंबर के ऊपर चल के जो वजीर इत्तलात होता या होती है वो इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि वजीर आजम ओवरऑल चीज़ों को देखता है, और जो इंटीरियर मिनिस्टर होता है वो डेप्टी प्राइम मिनिस्टर एक लिहाज से होता है, क्योंकि पूरे इंटरनल मामलात उसके कंट्रोल में होते हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट ओहदा होता है। बिल्कुल ऐसे ही पंजाब के अंदर भी यही सूरत हाल है, और पंजाब के अंदर अगर आप देखेंगे तो इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है वो तहरीक इंसाफ के पास है, और यहाँ पे इमरान खान कुछ खुश नहीं थे जब यहाँ पे हुकूमत आई। हुकूमत आने के बाद जो 25 मई वाले पुलिस वाले हैं, दीगर लोग हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई, और तहरीक इंसाफ के अपने कारकुनान भी सेटिस्फाइड नहीं थे। खान साहब कोई आम रिवायती सियासतदान होते तो वो रुक जाते, जी लॉन्ग मार्च करेंगे, लॉन्ग मार्च के बाद देखा जाएगा, ये थोड़ा सा पहले कर लेते। लेकिन इमरान खान का कमाल ही ये है कि वो फैसले लेते हैं, बाद में अपने फैसलों को सही साबित करते हैं, रिजल्ट से नहीं डरते। आज पंजाब में अचानक से कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर साहब, जो वजीर दाखिला पंजाब हैं, उनके हाथ का लिखा हुआ एक इस्तीफा सामने आता है, और उस इस्तीफे के साथ जो उनका ट्वीट है वो भी सामने आया, और उन्होंने कहा कि आज मैंने ज़ाती वजूहात की बिना पर अपने ओहदे से इस्तीफा दिया है, इंशाअल्लाह आगे भी पीटीआई के अदना कारकुन के तौर पे काम करता रहूंगा। 11 अक्टूबर 2022 के हवाले से उन्होंने चीफ मिनिस्टर पंजाब को लिखा है कि मैं अपने आप को इस ओहदे से अपनी ज़ाती वजूहात और अपनी सेहत की वजूहात की वजह से अपना इस्तीफ़ा पेश कर रहा हूँ। लेकिन ये उनका वर्जन है, हकीकत ये नहीं है। हकीकत ये है कि कर्नल हाशिम डोगर ने इस्तीफ़ा दिया नहीं है, बल्कि उनसे इस्तीफ़ा लिया गया है। अब आप पूछेंगे कि अगर हाशिम डोगर से इस्तीफा लिया गया है तो क्यों इस्तीफा लिया गया? मैं अभी 25 मई वाले वाकयात के ऊपर नहीं जाता। मैं आपको सबसे पहली बात जो बताना चाहता हूं कि ये राना सनाउल्लाह की जो गिरफ्तारी है, उस हवाले से आपने देखा कि चीज़ें उस तरह से नहीं हुई, चूँकि आपके अंडर काम करता है ये सारे का सारा सिलसिला जो है, और आपकी टीम राना सनाउल्लाह 2 दिन वो दावा करते हैं फैसलाबाद के अंदर थे, आप उनको गिरफ्तार नहीं कर पाए, चलें यहाँ तक चीज़ें रुक जाती हैं। फिर आपने एक इंटरव्यू दिया थोड़ा सा पहले ही, मतलब इसी हफ्ते के अंदर जो गुजरा हफ्ता है, और आपने कहा जी पंजाब हुकूमत लॉन्ग मार्च के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करेगी। फिर आपको वजाहत देनी पड़ी, आपने कहा नहीं हम सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो लोगों ने कहा ये हाशिम डोगर जो हैं ये तहरीक इंसाफ के साथ हैं या तहरीक इंसाफ के खिलाफ हैं। फिर इन्होंने फरमाया इसी हफ्ते अतात तारड़ ने मुझे फ़ोन किया था, मुझे फ़ोन करवाया था कि मुझे गिरफ्तार ना किया जाए। भाई आप फ़ोन के ऊपर चलते हैं या आप गिरफ्तार? अच्छा, मैं आपको एक ज़ाती चीज़ बताना चाहता हूँ। जिस दिन खान साहब से हमारा इंटरेक्शन बनी गाला के अंदर हुआ था, तो मैंने भी और बाकी दोस्तों ने भी उनसे सवालात किए थे, खान साहब ये बताएं कि हाशिम डोगर साहब को आपने इंटीरियर मिनिस्टर पंजाब का लगा दिया, आपकी तवक्कुआत के मुताबिक है। खान साहब ने कुछ वहाँ चीज़ें बताई थी कि सारा कसूर हाशिम डोगर का नहीं, कहीं और से बहुत दबाव है, कहीं और की वो बातें कर रहे थे। लेकिन आज उनसे इस्तीफ़ा लिया गया है, तवक्कुआत पे पूरा नहीं उतर रहे थे, जो एक्शन लिया जाना चाहिए था पंजाब के अंदर वो एक्शन नहीं लिया गया, क्योंकि पॉलिसी बड़ी सादा है। चूंकि नून लीग का गढ़ है पंजाब, तो विफाकी हुकूमत जो कुछ करती है पंजाब उसके हवाले से क्या कर रहा है। यहां पे तो मुकदमात भी दर्ज नहीं होते इनके खिलाफ, नून लीग वालों के खिलाफ उनकी चीजें आती हैं, और आज इमरान खान के खिलाफ FIA ने मुकदमा दर्ज किया, तो आपने पंजाब में क्या किया? लेकिन अब हाशिम डोगर को हटाए जाने के ऊपर तहरीक इंसाफ का शायद ही कोई कारकुन होगा जो परेशान होगा, बल्कि हर कारकुन खुश है। हाशिम डोगर साहब से किसी का कोई जाती मसला नहीं है, लेकिन उनकी कारकर्दगी उस तरह की नहीं थी। लोग कह रहे थे कि ट्विटर के वजीर दाखिला हैं, लेकिन उनको हटाने के बाद
اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب آئے گا کون, پنجاب کے اندر ذمہ داری کس کو مل رہی ہے, اور نون لیگ والوں کی پریشانی کیا. میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں, 2 نام ہیں اس وقت جو گردش کر رہے ہیں, یا شاید اب تک تھوڑی دیر کے بعد یہ چیز آ بھی جائے. اس میں ایک شخصیت آج کل عمران خان کے بہت کلوز ہے, اور عمران خان کا ہیلی کاپٹر جس دن میاں والی گیا تھا تو خان صاحب کے اپوزٹ جس چیئر کے اوپر جو شخصیت بیٹھی ہوئی تھی وہ سب سے سٹرونگ کینڈیڈیٹ ہے, اور آج کل پنجاب کے اندر کسی شخص کے اوپر سب سے زیادہ ٹرسٹ کر رہے ہیں عمران خان تو وہ شخصیت ہے. میں بتا دیتا ہوں کون ہے وہ, میاں اسلم اقبال ہے. میاں اسلم اقبال کے پاس اس وقت بھی وزارت ہے, حتیٰ کہ میاں اسلم اقبال چیف منسٹر پنجاب کے بھی کینڈیڈیٹ رہے ہیں, اپنی لابنگ کرتے رہے ہیں. بزدار صاحب کے وقت وہ بن نہیں سکے. ایک اچھا سیاستدان ہے, میں چونکہ ذاتی طور پہ میاں صاحب کو جانتا ہوں, ان کے حلقے کے لوگوں کو جانتا ہوں. میاں اسلم اقبال آل ٹائم اویلیبل ہیں. اگر آپ ان کے حلقے سے بلانگ کرتے ہیں, آپ ان کے کارکنوں سے پوچھیں گے, اگر آپ میاں اسلم اقبال کو رات 2 بجے بھی میسج کریں گے تو وہ آپ کو رسپونڈ کریں گے. تو میاں اسلم اقبال جیسا آدمی ہی سوٹ کرتا ہے. پھر خاص بات یہ ہے کہ ان کا تعلق لاہور سے ہے, وہ لاہور میں نون لیگ کے پرانے ہتھ کنڈوں کو جانتے ہیں, اور وہ ان علیم خان وغیرہ گروپ کو بھی جانتے ہیں. ابھی وہ ان کی علیم خان کی جو پارک ویو سوسائٹی کے خلاف کارروائی ہوئی ہے, آپ کو پتا ہے وہ کس نے کی ہے؟ وہ میاں اسلم اقبال نے کی ہے. تو پنجاب میں جو نتھ ڈالی ہے نا ان کو, وہ میاں اسلم اقبال نے ڈالی ہے. اب میاں اسلم اقبال کے نام سے ان کی ٹانگیں کامتی ہیں, ان کو خوف آتا ہے, اور اسی لیے ٹویٹر کے اوپر میاں اسلم اقبال بھرپور ایکٹیو بھی نظر آ رہے ہیں, وہ ایکشن لیتے ہوئے نظر آئیں گے. میرے خیال سے یہ بیسٹ چوائس ہے, یہ رائٹ مین فار دی رائٹ جاب ہے, وہ میاں اسلم اقبال سے بہتر کوئی اور آپشن نہیں ہے. اب آگے چلتے ہیں, دوسری شخصیت کون ہے؟ دوسری شخصیت اس وقت جو ہیں جناب وہ عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں. لیکن عمر سرفراز چیمہ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ الیکٹڈ آدمی نہیں ہے. وہ مشیر داخلہ تو ہو سکتے ہیں, وہ وزیر داخلہ نہیں ہو سکتے, اور ایک خاص ٹینیور کے لیے ہو سکتے ہیں, ان کا یہ بھی مسئلہ ہے. تو عمر سرفراز چیمہ کا اتنا پولیٹیکل نہیں ہے. جب آپ الیکٹڈ ہوتے ہیں, آپ کا حلقہ ہوتا ہے, تو آپ افسران سے بھی اور طرح سے ڈیل کر سکتے ہیں. تو میرے خیال سے میاں اسلم اقبال اس ریس میں آگے ہیں, زیادہ وہی فیورٹ ہیں. ہو سکتا ہے کہ عمر سرفراز چیمہ کا نام, لیکن عمر سرفراز چیمہ کا نام اتنا سٹرونگ نہیں ہے جتنا میاں اسلم اقبال کا. ہاں, آخری لمحے کوئی گیم پلٹ جائے تو کچھ بھی سیاست کے اندر جو ہے وہ پاسبل ہوتا ہے. میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں. یہ چونکہ پنجاب کے اندر حکومت کو ہر صورت گرانا چاہتے ہیں, تو پنجاب حکومت گرانے سے پہلے یہ تبدیلیاں بڑی امپورٹنٹ ہیں, کیونکہ میاں اسلم اقبال یہاں پہ لوگوں کو جانتے بھی ہیں اور چیزوں کو سارا کچھ اندازہ بھی کرتے ہیں. اب ایک اور اندازہ کر لیں کہ چونکہ پنجاب حکومت گرانا اس وقت ضد ہے میاں نواز شریف کی, اور ہر صورت جس طرح آج حنیف عباسی کہہ رہے تھے جی ایک اگلے مہینے بلکہ اسی مہینے ہماری حکومت ہوگی, فرحانہ مشہور نے کہا جی تحریک عدم اعتماد کی تیاری ہم نے پوری ہے. ارشاد عارف صاحب ہیں, سینئر صحافی ہیں, انہوں نے آج یہ لکھا ہے کہ لندن سے آمدہ اطلاعات کے مطابق جب تک 2-3 شرائط پوری نہیں ہوتی بڑے میاں صاحب وطن واپس نہیں آئیں گے. تاحیات نااہلی کا خاتمہ, یعنی وہ چاہتے ہیں کہ ان کو جو ڈسکوالیفیکیشن ہے اس کو ختم کیا جائے. باقی اعتزاز احسن نے جو کچھ کہہ دیا وہ آپ کے سامنے ہے. اعتزاز احسن ذرا تگڑے آدمی ہیں, جٹ ہیں, گجرات سے ہیں, میں ان کو ان کے علاقے سے ان کو جانتا ہوں. بڑے اب آج ان کے خلاف بڑا پروپیگنڈا نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں جی ایک ایسا شخص تھا جس کے اوپر شہید بے نظیر کو بھی اعتماد نہیں تھا اور ان کو نکال دیتی تھی. ہاں جی, نکال دیتی تھی, اور وہ کہتی تھی چلو میرے وزیر داخلہ باہر نکل جاؤ. اگر وہ اتنا ہی ناقابل اعتماد تھا تو شریف خاندان اپنے کیسز ان کے پاس لے کے کیوں جاتا تھا, اور ججز بحالی کیس کے اندر آپ نے ان کے پیچھے کیوں لگ گئے تھے؟ انہوں نے کہا جی مجھے کوئی ادارہ بلائے, میں اس کے لیے تیار ہوں. اچھا خیر, واپس آتے ہیں جی. جو ارشاد عارف صاحب ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ پنجاب میں لیگی اقتدار, تحریک انصاف بھی اپنے پتے کھیل دیا نا میاں اسلم اقبال کو اور باقی کو لانچ کر کے. عمران خان کی گرفتاری, جس کے متعلق خبر یہ ہے کہ وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی اور رانا ثناء اللہ کو کہا کہ فنڈنگ کیس میں گرفتار کریں, اور نااہلی کے علاوہ مرضی کا تقرر وغیرہ وغیرہ. لیکن تقرری کے اوپر شیخ رشید کہہ رہے ہیں کہ آصف زرداری اور جو نواز شریف ہے ان کی مرضی کی تقرری نہیں ہوگی. یہ ہے اصل صورتحال. دوسری جانب چوری شجاعت کی آج ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف سے, اور یہ ملاقات وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ہوئی ہے, اور چوری شجاعت کے رائٹ سائڈ پہ وہی شخص بیٹھا ہوا تھا جس کے متعلق چوری وجاعت نے کہا تھا کس نے ہمارا خاندان تقسیم کر دیا, وہ بہاولپور والی شخصیت. تو میرا خیال ہے اب وہ صرف پنجاب کے معاملات کو کرنے کے لیے چوری شجاعت کو ذرا پھر کیا گیا. چوری شجاعت کو بھی اللہ تعالیٰ صحت دیں, زرداری صاحب بھی صحت یاب ہو گئے, تو لگتا ہے ایک اور ایڈونچر کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیکن تحریک انصاف ٹائملی پتے کھیل رہی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.